खंडर बने गजा का मुस्तकबिल क्या होगा? दुनिया के मुनसिफ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में आज फैसला करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। शहबाज शरीफ की ऑस्ट्रिया के चांसलर क्रिस्टीना स्टॉकर, कुवैत के वज़ीर आज़म शेख सबा अल खालिद से मुलाकातें शेड्यूल। वज़ीर आज़म आलमी बैंक के सदर अजय बंगा और आलमी मालियाती फंड्स की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा से भी मुलाकात करेंगे। शहबाज शरीफ का आलमी तरक्याती इक़दाम के आला सतह इजलास से खिताब भी शेड्यूल। अमरीकी इंतजामिया ने न्यूयॉर्क में मौजूद ईरानी सिफारतकारों की नकलो हमल पर पाबंदियां लगा दी। होटल से अक़वाम मुत्तहिदा की इमारत तक महदूद कर दिया गया। महंगी अशिया की खरीदारी के लिए अमरीकी हुकूमत से इजाज़त लेना होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अरब रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान मुलाकात में शरीक होंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, मिस्र, उर्दन और इंडोनेशिया के रहनुमा भी शामिल होंगे। डोनाल्ड ट्रंप गजा में जंग बंदी के बाद के इंतजाम पर तजावीज़ देंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीका चाहता है कि इसराइली इनखला के लिए अरब और मुस्लिम ममालिक गजा में अपनी अफवाज भेजें। अरब और मुस्लिम ममालिक को फ़लस्तीन में इक़्तिदार की मुंतकली और फंडिंग के लिए भी आमादा किया जाएगा। ऐसे गजा की बात की जाएगी जिसमें हमास की मुदाखलत नहीं होगी। ट्रंप की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात शेड्यूल। ट्रंप से मुलाकात से पहले पाकिस्तान, कतर, सऊदी अरब, मिस्र, इंडोनेशिया, मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़राए ख़ारजा का मुशावरती इजलास। फ्रांसीसी सदर का फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का ऐलान। फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन ने अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से खिताब में कहा, मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकते। गजा में जंग रोकने का वक्त आ गया। अमन का मौका महफूज बनाने के लिए हमें पूरी ताकत इस्तेमाल करना होगी। कोई भी चीज़ जारी जंग का जवाज़ नहीं बनती। फ़लस्तीनियों को हकूक देने से इसराइलियों के हकूक ग़ज़्ब नहीं होते। अंदोरा, ऑस्ट्रेलिया, बेल्जियम, लक्समबर्ग, माल्टा, मराकेश, बरतानिया, कनाडा और सैन मैरिनो ने अमन का इंतखाब किया। स्पेन, आयरलैंड, नॉर्वे और स्वीडन भी इसी रास्ते पर गामजन हैं। हमास भी दीगर 48 यरगमालियों को रिहा करे। एक 150 से ज़ायद ममालिक ने फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया। फ्रांस के बाद बेल्जियम, कनाडा और पुर्तगाल का भी फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का ऐलान। फ्रांस और सऊदी अरब की सरबराही में 2 रियासती हल पर कॉन्फ्रेंस। अमरीका की तरफ से वीज़ा देने से इनकार पर फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत। खिताब में कहा कि हमास को अपना तमाम असलहा फ़लस्तीनी अथॉरिटी के हवाले कर देना चाहिए। हमास का हुकूमत में कोई किरदार नहीं होगा। मिस्र और उर्दन की जानिब से फ़लस्तीनियों की बेदखली के मंसूबों को मुस्तरद करने पर इजहार तशक्कुर। मिस्र और कतर की सालिसी का खैर मकदम। फ्रांस, बरतानिया, पुर्तगाल, लक्समबर्ग समेत दीगर ममालिक की जानिब से फ़लस्तीन को बतौर आज़ाद रियासत तस्लीम करने पर भी इजहार तशक्कुर। फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करना हमास के लिए इनाम है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट का कहना है, अमरीकी सदर ट्रंप समझते हैं कि इन इक़दामात से यरगमालियों की रिहाई में कोई मदद नहीं मिलेगी। इससे जंग के खात्मे में कोई मदद नहीं मिलेगी। अमरीका ने फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करना नुमाइशी इक़दाम करार दे दिया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की ढटाई, फिर 2 रियासती हल मुस्तरद कर दिया। फ़लस्तीनियों के लिए रियासत का क़याम उनका हक है, इनाम नहीं। रियासत से इनकार हर जगह इंतहा पसंदों के लिए तोहफा होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के लिए सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का फ़लस्तीन पर कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, इसराइल को मगरबी किनारे में गैर कानूनी आबादकारी बंद करना होगी। मगरबी किनारे में कब्जे की ख़तरनाक पेशरफ्त का कोई जवाज़ नहीं। तनाज़े का वाहिद हल यही है जिसमें 2 आज़ाद रियासतें एक दूसरे को तस्लीम करें। दोनों रियासतें मुकम्मल तौर पर आलमी बरादरी का हिस्सा बने। इल्हाक के खतरे और आबादकारों के तशद्दुद को रुकना चाहिए। 2 रियासती हल अमन का वाहिद रास्ता है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान का अक़वाम मुत्तहिदा कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर फ्रांस के मशकूर हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा की कतर पर इसराइली हमले की भी मजम्मत। कहा, इसराइली हमलों ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को खतरे में डाला। 1967 की सरहद पर फ़लस्तीनी रियासत का क़याम यकीनी बनाया जाए। फ़लस्तीनी बहन भाइयों पर तशद्दुद देखकर तकलीफ होती है। 2 रियासती हल कॉन्फ्रेंस अमन के हुसूल का तारीखी मौका है।
پاکستان کا مغربی ممالک کی جانب سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا خیر مقدم۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے فرانس، برطانیہ، کینیڈا، آسٹریلیا اور پرتگال کے اقدام کو سراہا۔ سوشل میڈیا پر پیغام میں کہا کہ بطور ریاست کو تسلیم کیا جانا اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کے تحت فلسطینی عوام کا قانونی حق ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی سیکریٹری جنرل خلیج تعاون کونسل جاسم محمد البداوی سے ملاقات، پاکستان اور GCC کے ادارہ جاتی روابط کو مزید وسعت دینے پر اتفاق۔ برادر اسلامی ملک سعودی عرب کا 95واں یوم الوطنی۔ صدر آصف علی زرداری کی خادم الحرمین الشریفین اور ولی عہد کو مبارکباد۔ پاک سعودی تعلقات باہمی اعتماد اور بھائی چارے پر مبنی ہے، روحانی وابستگی ہماری دوستی کو دوام بخشتی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ سعودی عرب کا عالمی مقام اس کی بصیرت اور دانش مندی کا عکاس ہے۔ دیرپا شراکت داری کو مزید مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وزرائے اعلیٰ اور گورنر سمیت سیاسی قیادت کی بھی مبارکباد۔ آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں سعودی عرب کے قومی دن پر کیک کاٹا گیا۔ دریائے سندھ میں کوٹری بیراج پر درمیانے درجے کا سیلاب۔ کنٹرول روم کے مطابق کوٹری بیراج پانی کا بہاؤ 3,76,000 کیوسک ریکارڈ۔ نوشہر و فیروز کے مقام پر بڑا سیلابی ریلا، گھروں اور دکانوں کے ساتھ سکول بھی زیر آب۔ سیلابی ریلے سے ضلع کی 16 یوسس کے 445 دیہات متاثر۔ سکھر بیراج پر بہاؤ کم ہو کر معمول پر آ گیا۔ گڈو بیراج پر پانی کی آمد 2,53,000 کیوسک ہے۔ اعلیٰ حکام کو ساری اپیل ہے، سنو ٹی وی ساری آواز بڑی ہے، بہت شکریہ۔ ہی ٹائم تک بھی سارے طور تے بھی کوئی کنوے آیا علاقے دے وچ پانی نکاسی کروائی ونجے، سب صحت دی سہولیات دیتی ونجے، سارے بال بہت بیمار تھے۔ مکان سارے دیکھو جا تو سامنے حالات جو کوئی گزریا پہ سارے دانا پکا سب کو لوٹ چکا ہے۔ بھئی سارے کی نصیحت نہیں کوئی آسان چیز بڑھوا سکوں یا مال دا کوئی کجاندہ سا کچھ بڑھا سکوں۔ مکان بنائے تھے، بڑی مشکل سے بنائے تھے، 1-1 روپیہ اکٹھا کر کے بنائے تھے۔ اس کی چودیواری جو بھی ہے سب ٹوٹ پھوٹ چکا ہے، پوری بستی کا یہی حال ہے۔ اس وقت تک کوئی بھی امدادی ٹیم ہمارے پاس نہیں آئی۔ پنجاب میں سیلابی ریلے ہر طرف تباہی کی داستانیں چھوڑ گئے، گھر ملیا میٹ، مویشی بہہ گئے، فصلیں برباد، بے بس متاثرین کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور، زمینی رابطے منقطع ہونے سے امداد بھی نہیں پہنچ پا رہی۔ ملتان کے علاقے شیرشاہ کی بستی ٹبی حیات تاحال سیلابی پانی میں ڈوبی ہوئی ہے۔ علی پور کی بستی شیروالا میں بھی ہر طرف بربادی، دریائے راوی سے ملحقہ آبادیوں میں سیلابی پانی تاحال موجود۔ خیمہ بستیوں سے متاثرین کی واپسی کا عمل سست روی کا شکار۔ جلال پور پیروالا میں موٹر وے M5 11ویں روز بھی بند۔ شورکوٹ کی بستی بلوچاں والی میں سیلاب پر ہر چیز بہا لے گیا۔ جنگ میں سیلاب زدگان کا امدادی وعدے پورے نہ ہونے کا شکوہ۔ گجرات میں 22 روز بعد بھی معمولات زندگی بحال نہ ہو سکے۔ منڈی بہاؤدین میں گھر کا واحد کفیل 17 سالہ تیمور سیلابی پانی میں ڈوب گیا۔ گوجوں بکے بنایا بھائی کچھ غریبی سانے گھر چھڈیا، کمانے والا ساڈے گھر کوئی نہیں سوا میرے تیمور ہے۔ حکومت سیلاب متاثرین کی امداد اور بحالی کے لیے پرعزم۔ پنجاب اسمبلی کی سیلاب سے نقصانات بحالی اور بچاؤ کے لیے 24 رکنی پارلیمانی کمیٹی قائم۔ پیپلز پارٹی کے علی حیدر گیلانی کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ نے کمیٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ کمیٹی 1 ماہ میں رپورٹ اور سفارشات تیار کرے گی۔ پنجاب حکومت کا سیلاب متاثرین کے لیے فی ایکڑ 20,000 روپے امداد کا اعلان۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی لاہور میں نیوز کانفرنس، کہا بیرونی امداد مانگی نہ انتظار ہے، سیلاب پیکج پنجاب حکومت اپنے وسائل سے فراہم کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو اور یوسف رضا گیلانی نے پنجاب حکومت کے کام کو سراہا، سیلاب پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، شرجیل میمن کا ہر وقت بھاشن دینے کا شوق ہے۔ سنو نیوز دکھ اور آزمائش کی گھڑی میں سیلاب متاثرین کے ساتھ بپھرے ندی نالوں سے زیر آب آتی بستیوں اور فصلوں تک ہر جگہ ہر مقام سے حالات کی مسلسل آگاہی۔ سنو نیوز کے نمائندے متاثرہ علاقوں میں موجود، سیلاب کی کوریج کے لیے خصوصی پروگرام، سیلاب زدگان کا ہر مسئلہ حکام کے سامنے رکھ دیا۔ GHQ گیٹ حملہ کیس میں بانی تحریک انصاف کی فوٹیج دینے اور ٹرائل روکنے کی درخواستیں خارج۔ عدالت نے استغاثہ کے 8 گواہوں کے بیانات قلم بند کر لیے۔
ATC रावलपिंडी में 27 सितंबर को मजीद 3 गवाह तलब। बानी तहरीक इंसाफ को वीडियो लिंक पर पेश किया गया। अली अमीन गंडापुर की मुख्तलिफ मुकदमात की हिफाजती जमानत में 3 हफ्ते की तौसी। पेशावर हाई कोर्ट का गिरफ्तार न करने का हुक्म। अदालत ने इंतखाबी इखराजात केस में इलेक्शन कमीशन को कार्रवाई से रोक दिया। जस्टिस अरशद अली की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। अदालत का ECP को 14 दिन में जवाब जमा कराने का नोटिस। अली अमीन गंडापुर का ECL से नाम निकालने की दरखास्त पर 14 दिन में रिपोर्ट तलब। दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई वफाक और फौज का मैंडेट है। मुज़ाकरात के सिवा दहशतगर्दी के खात्मे का कोई हल नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं कि अफगानिस्तान से बातचीत की पेशकश पर तनकीद की गई। ये वफाक का मैंडेट है, हमने उनसे बात की है। इस हफ्ते कबाइल के वफ़द के नाम वफाक को भिजवा दिए जाएंगे। 27 सितंबर को बानी PTI की रिहाई के लिए जलसा होगा। मोहसिन नकवी ने इदारों का बुरा हाल किया हुआ है। भारत हमारा दुश्मन है। क्रिकेट टीम को चाहिए जोर लगाएं, क्यों हार जाते हो। सोने के खरीदारों की नींदें हराम हो गईं। 1 तोला सोना तारीख की बुलंद तरीन सतह 3,98,800 रुपये पर पहुंच गया। कीमत में 5,100 रुपये इजाफा रिकॉर्ड किया गया। उधर एक रोज की मंदी के बाद पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी लौट आई। 390 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,57,945 पर बंद हुआ। सरमायाकारों ने 70 अरब रुपए मुनाफा कमाया। 1 अरब 52 करोड़ हिस्से की तिजारत 58 अरब 72 करोड़ रुपए में हुई। मार्केट कैपिटलाइजेशन 18,632 अरब रुपए से तजावुज कर गई। करेंसी मार्केट में रुपया 3 पैसे महंगा। इंटरबैंक में डॉलर 281 रुपए 42 पैसे का हो गया। सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म शेख अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुल्ला अल शेख इंतकाल कर गए। मुफ्ती आज़म कुछ अरसे से अलील थे। उन्हें सबसे ज़्यादा खुतबा हज देने का एजाज़ हासिल है। दुनिया भर से मुस्लिम रहनुमाओं का इज़हार अफसोस। इंतकाल आलम इस्लाम के लिए बड़ा नुकसान करार दिया। और दुनिया क्रिकेट के नामवर अंपायर डिकी बर्ड चल बसे। 92 साला डिकी बर्ड ने 66 टेस्ट, 69 वनडे इंटरनेशनल और 7 विमेन वनडेज मैच सुपरवाइज किए। डिकी बर्ड ने 93 फर्स्ट क्लास मैच भी खेले।